बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक बहन भाइयों, कभी आपने सोचा है कि दुरूद शरीफ पढ़ने वाले इंसान को अल्लाह ताला कैसे और किस तरह नवाजता है? कि जब एक इंसान दिल की गहराइयों से मोहब्बत के साथ, खुलूस के साथ और पूरी इस्तकामत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने लगता है, तो आज जान लीजिए ये अमल उसकी जिंदगी का सबसे कीमती सरमाया बन जाता है। और फिर ऐसे बंदे के हक में अल्लाह ताला के यहाँ से ऐसी अजीम अनायतें लिख दी जाती हैं जो उसकी दुनिया और आखिरत दोनों को रोशन कर देती है। सुभान अल्लाह, दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबियां अता फरमा देती हैं। तो आज जानिए वो कौन सी खूबियां हैं, वो कौन सी अनायतें हैं, इनाम हैं जो रब ताला दरूद पढ़ने वाले को नवाजता है। इस्लामिक बहन भाइयों, जब इंसान बार बार दरूद पाक पढ़ते हुए अपने दिल को हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पाता है और इसी इखलास की बदौलत रब करीम अपनी रहमत के तमाम दरवाजे उस पर खोल देता है। सबसे पहले तो हमेशा आप ये याद रखिए कि दरूद पाक की जो तौफीक है, दरूद पाक का जो पढ़ना है, वो कोई आम अता नहीं है। सबसे पहली अता ही यही है कि अल्लाह ताला ने आपको दरूद पाक की तौफीक अता कर दी है, कि एक ऐसी खास अनायत है जो सिर्फ उन्हें ही मिलती है जिन लोगों को रब करीम चुन लेता है, रब करीम पसंद फरमा लेता है और खास कर लेता है दरूद पाक पढ़ने के लिए। वो लोग जो दरूद को अपनी जिंदगी में हर हाल में शामिल रखते हैं, तो ऐसे लोग रब ताला को पसंद आते हैं और उनकी यही अदा रब ताला को पसंद आती है कि अल्लाह ताला उन्हें मजीद जो है वो फिर दरूद पाक पढ़ने की तौफीक नवाजता रहता है। और ये जो नमात आगे जिक्र किए जा रहे हैं, ये भी उसी बंदे को मिलते हैं, दरूद पाक पढ़ने वाले को, जिससे वो लोगों से अलग, मुमताज और खुश नसीब बन जाता है। तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दरूद पढ़ने वाले के लिए सबसे पहला जो इनाम है वो नोट फरमा लीजिए कि अल्लाह ताला उसकी जुबान को ऐसी तासीर अता कर देता है कि वो जो भी दुआ करता है, उसके दिल से जो भी दुआ निकलती है, उसके लबों से जो भी दुआ निकलती है, अल्लाह ताला उस दुआ पर कुन फरमा देता है। अल्लाह ताला उस बंदे के लिए तमाम दर कबूलियत के खोल देता है। हमें इस राज से आगाह करता है कि जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना पढ़ा जाए, इंसान की दुआ जमीन और आसमान के बीच रुकी रहती है, यानी आगे बढ़ ही नहीं सकती। गोया दुआ का परवाज करना दरूद के बगैर मुमकिन ही नहीं। तो गौर कीजिए, हर दरूद पढ़ने वाला इंसान जो है वो अपनी हर दुआ के शुरू और आखिर में दरूद शरीफ लाजिम शामिल करे ताकि दुआ आपकी ऊपर पहुंच सके। तो सोचने की बात है ना कि जिसके लब हर वक्त दरूद में मसरूफ रहते हैं, उसकी दुआओं की शान क्या होगी। वो तो अल्लाह के यहाँ ऐसा मुकाम पा लेता है कि उसकी हर दुआ फिर शर्फ कबूलियत के साथ नवाजी जाती है। सुभान अल्लाह। हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो रब ताला से जो भी मांगे अल्लाह ताला उसे पूरा फरमा देता है, और ये मर्तबा आम लोगों को हासिल नहीं होता बल्कि चंद खास बंदों के हिस्सों में आता है। और ये ख़ास बंदे वो लोग होते हैं जिन्हें अल्लाह ताला दरूद पाक की तौफीक अता फरमाता है, और जो लोग फिर कसरत से दरूद पाक का जिक्र करते रहते हैं अपनी जिंदगियों में, ये होते हैं वो ख़ास लोग। और इन्हीं ख़ास लोगों को ये जो अनायतें आज की वीडियो में आपसे शेयर की जा रही हैं, अल्लाह ताला ये दोनों अनायतें इस दरूद पाक पढ़ने वाले के हक में लिख देता है। ये दोनों चीजें उसे जरूर अता करता है। और इसे यूं बयान फरमाया गया है कि अल्लाह ताला अपने खास बंदों की हर दुआ पर कुन फरमा देता है। और अल्लाह ताला फरमाता है, मैं ही हूँ, बेशक मेरे सिवा कोई माबूद नहीं। जब मैं किसी चीज के बारे में कहता हूँ हो जा, तो वो हो जाती है। और जब मेरे बंदे मुझसे मुसलसल दरूद पाक पढ़कर यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से दुआ करते हैं, तो मैं उनकी दुआ कबूल करता हूँ। सुभान अल्लाह। इससे साफ जाहिर है कि औलिया और सालेहीन की दुआओं में यही तासीर और कबूलियत रखी गई कि उनकी जुबान से निकले हुए अल्फाज अल्लाह के दरबार में जरूर शर्फ कबूलियत पाते। ये वही मर्तबा है जो दरूद शरीफ की बरकत से बंदे को अता किया जाता है। तो जब भी कोई खुश नसीब बंदा दरूद शरीफ को अपनी जिंदगी का लाजिम हिस्सा बना लेता है और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में मुसलसल दरूद पढ़ने लगता है, तो अल्लाह ताला उसे कबूलियत का इनाम बख्श देता है, उस बंदे पर कबूलियत के दार खोल देता है। अल्लाह ताला उसकी हर दुआ कबूल फरमाता है, उसकी हर जो है हाजत पूरी होती है। और दूसरा इनाम नोट कर लीजिए, जो दरूद पाक कसरत से दरूद पाक पढ़ने वालों को अल्लाह ताला की तरफ से मिलता है, जो अनायत उस पर होती है, वो है रूहानियत की बहार उतरती है उस पर, उसके वजूद पर अनवार और तजल्लियात का साया छा जाता है। जी हाँ इस्लामिक बहन भाई, और रब ताला के अजीम फरिश्ते उसकी महफिल को घेर लेते हैं। आप जानते हैं
جس طرح لیلۃ القدر کی رات میں جب آسمان کے دروازے کھلتے ہیں اور فرشتے زمین پر اترتے ہیں، بالکل اسی طرح درود پڑھنے والوں کے لیے بھی ملائکہ کا نزول ہوتا ہے۔ ان لمحات میں ان کا دل سکون محسوس کرتا ہے۔ ایسے لوگوں پر پھر رکت طاری ہو جاتی ہے اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں، اور یہ کیفیت اس بات کی علامت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے اس کے درود کا جو ہے وہ جواب عطا کیا ہے، اور وہ اس دنیا کی اعلیٰ ترین ہستی سے جڑ گیا۔ یاد رکھیے کہ اللہ کے خاص بندے جب کامل ہو جاتے ہیں نہ تو بیداری کی حالت میں بھی یہ انوار اور فرشتوں کی حضوری دیکھتے ہیں، لیکن جو لوگ اس روحانی سفر کے آغاز پر ہوتے ہیں ان کے لیے یہ مشاہدات خوابوں میں دکھائے جاتے ہیں تاکہ وہ یقین کی طرف آگے بڑھ سکیں۔ تو اصل حقیقت یہ ہے کہ روحانی مناظر اور ملکونی مشاہدات کو دیکھنے کے لیے انسان کا محض جسمانی آنکھوں کا سہارا کافی نہیں ہوتا، بلکہ ضروری ہے کہ روح نفس سے آزاد ہو، یعنی جب تک جسم پر خواہشات نفس کا پردہ چھایا رہے انسان ان باریکیوں اور نورانی جلووں تک رسائی حاصل نہیں کر سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ نیند ایک ایسا لمحہ ہے جب جسم کی گرفت اور نفس کی گرفت ایک جیسی نہیں ہوتی، وجود کا بوجھ کم ہو جاتا ہے اور اسی کمزوری کے ساتھ روح ملکوتی آسمانوں کا نظارہ کرنے لگتی ہے، اور جب درود شریف کی برکت سے آپ کا رشتہ ملائکہ کی دنیا سے جڑ جائے اور اس پر استقامت کے ساتھ قائم رہو تو پھر اللہ تعالیٰ وہ باطنی کیفیت عطا کر دیتا ہے جسے طہارت روح کہا جاتا ہے۔ اسی مقام پر نہ صرف نگاہ کسی غیر کی طرف بھٹک پاتی ہے اور نہ دل و نفس کسی آلودگی یا کثافت سے داغدار ہوتے ہیں، بلکہ شخصیت ایسی پاکیزگی اور تقوی سے بھر جاتی ہے کہ دنیا کی غلاظتیں اور برائی کے قریب بھی نہیں جاتا۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے تمہیں ایسی ثابت قدمی بھی عطا کرتا ہے کہ دنیا بھر کی مخالفتیں، مزاحمتیں، سازشیں اور مخالفت بھی آپ کے قدموں کو ہلا نہیں سکتی۔ دنیا کے عام لوگ تو ایسے حالات میں راستے سے ہٹ سکتے ہیں، ان کے قدم بھی کانپ سکتے ہیں، لیکن وہ دل جو نور سے جڑ گیا، یعنی جن دلوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت گہری ہو گئی اور درود پاک نے روح تک رسائی حاصل کر لی، تو اسے پھر کوئی طاقت نہیں لا سکتی۔ اور جب یہ روحانی کیفیات عطا ہو جاتی ہے تب انسان کی باطن کی دنیا اتنی وسیع ہو جاتی ہے کہ وہ ہر قسم کے لالچ سے آزاد ہو جاتا ہے۔ وہ نہ دنیا کی چاہ میں جھکتا ہے، پھر نہ جنت کے لالچ میں عبادت کرتا ہے، اور نہ ہی یہ امید کے بوجھ میں مبتلا رہتا ہے۔ اس کی ہر سجدہ ریزی، اس کا ہر مجاہدانہ محنت، اس کی ہر عبادت اور اس کا ہر درود صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کے لیے ہوتا ہے۔ تو اسلامی بہن بھائی، شریف نہ صرف گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے بلکہ یہ دلوں سے غم اور فکروں کا بوجھ بھی ہٹا دیتا ہے۔ جو درود کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ اس کی فکر پھر آسانیوں میں بدل دیتا ہے۔ درود شریف دراصل ایک ایسا نظام ہے جسے ہم نظام محبت اور نظام رحمت کہہ سکتے ہیں۔ آج کی دنیا سکون کی تلاش میں ہے، مگر سکون صرف اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر میں چھپا ہے۔ جب انسان درود پڑھتا ہے تو گویا وہ سکون پا لیتا ہے، اس کا دل سکون سے بھر جاتا ہے، اس کی روح روشنی سے منور ہو جاتی ہے۔ اور حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ درود شریف کی حقیقت کو نہایت حسین الفاظ میں یوں بیان کرتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ درود شریف پڑھنے والا جہنم میں نہیں ڈالا جاتا، اور اگر اس نے جہنم کے اندر بھی درود پڑھ لیا تو دوزخ کو ٹھنڈا ہونا پڑتا ہے۔ یہ کلمات درود کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے کافی ہیں، لہٰذا دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنے کی سعادت عطا فرمائے تاکہ ہمارے غم دور ہوں